आपका काफिला क्यों रोका? गलत तरफ मोड़ दिया। अच्छा सीएम साहब बताइएगा, आपका काफिला क्यों रोका गया है? अभी आप चल रहे थे, कहाँ से निकले, आपका काफिला क्यों रोका गया है? देखें, मैं हसन यासी साहब के घर जा रहा था और उमर सरफराज चीमा साहब जो हमारे असीरान में आते हैं और उनको नाहक सजा हुई है, कैद में हैं, तो उनका इधर जो है मेरे ख्याल में घर कोई इन्होंने जो नो गो एरिया बनाया हुआ है वहाँ पर आता है और इधर रोक दिया थी। मैं पूछ रहा था इनसे कि मतलब यहाँ पर पाकिस्तान ख़त्म हो रहा है, यहाँ से कोई दूसरा मुल्क शुरू हो रहा है, तो इन्होंने कहा कि नहीं, ये पाकिस्तान ही है, लेकिन बहरहाल हमें यहाँ रोक दिया गया और आगे जाने की इजाज़त नहीं दे रहे। तो पता नहीं पाकिस्तान को वो क्या बनाना चाह रहे हैं। सर वजूहात आपने पूछी, उनको वजह बताई गई हो आपको? वजह ही तो नहीं बताते। कल से जो है मैं लगा हुआ हूँ कि आप जो है कह रहे हैं कि यहाँ इजाज़त नहीं है, तो ये मुझे रिटर्न में दें कि इजाज़त नहीं है। किस कानून के तहत इजाज़त नहीं है? बगैर गनमैन के जाना चाहते हैं, जो सरकारी इनकी पुलिस है उसके बगैर जाना चाहते हैं, तब भी नहीं जाने सीएम साहब बार बार कहते हैं कि पूछ के बताते हैं। तो इसकी किससे पूछना होगा इनको सर? पता नहीं यहाँ पर जो है हुकूमत किसकी है। नहीं, अभी जो सिक्योरिटी ऑफिसर है उनसे क्या बात हुई आपके बुजुर्ग की, वो क्या कह रहे हैं? वो मैंने ये ऑफर दी इनको कि चले, आप कह रहे हैं कि मतलब हमारे पास गनमैन हैं और आपके इलाके में जो है बंदूक सिर्फ आप ही फिरा सकते हैं, बाकी किसी को इजाज़त नहीं है। तो हम इस तरह करते हैं कि एक ही गाड़ी में हम चले जाते हैं, हमारे पास कोई गनमैन भी नहीं होगा, लेकिन वहाँ पर हाजिर लगानी ज़रूरी है ताकि जो गलत तरीके से सज़ाएं हमारी लीडरशिप को मिली है तो उनको ये एहसास हो कि हमारे कारकुन, हमारे लोग हमारे साथ खड़े हैं। और वहाँ पर हम कोई एहतजाज करने नहीं जा रहे, वहाँ पर कोई जलसा नहीं हो रहा, सिर्फ जो है वहाँ घर में हाजिरी होगी और हम फिर वापस आएंगे, लेकिन उसकी भी इजाज़त नहीं, एक गाड़ी की भी इजाज़त नहीं दे रहे। तो मुझे नहीं पता कि ये पाकिस्तान को किस तरफ लेके जा रहे हैं और ऐसा सलूक तो कम से कम एक सूबे के चीफ एग्जीक्यूटिव के साथ नहीं होना चाहिए। और मुसलसल आज तीसरा दिन है हमारा और हमारे साथ ये रवैया होता आ रहा है, ये गलत पैगाम दे रहा है पूरे पाकिस्तान को और इससे नफरतें मजीद बढ़ेंगी। और ये असल में चाहते हैं कि जिस तरह शहबाज शरीफ डिग्गियों में जाया करते थे और ये एक्सपेक्ट करते कि हम कोई डिग्गियों में जाएंगे, हम डिग्गियों में जाने वाले लोग नहीं। सीएम साहब बताइएगा, आपका काफिला क्यों रोका गया है? अभी आप चल रहे थे, कहाँ से निकले, आपका काफिला क्यों रोका गया है? देखें, मैं हसन यासी साहब के घर जा रहा था और उमर सरफराज चीमा साहब जो हमारे असीरान में आते हैं और उनको नाहक सजा हुई है, कैद में हैं, तो उनका इधर जो है मेरे ख्याल में घर कोई इन्होंने जो नो गो एरिया बनाया हुआ है वहाँ पर आता है और इधर रोक दिया थी। मैं पूछ रहा था इनसे कि मतलब यहाँ पर पाकिस्तान ख़त्म हो रहा है, यहाँ से कोई दूसरा मुल्क शुरू हो रहा है, तो इन्होंने कहा कि नहीं, ये पाकिस्तान ही है, लेकिन बहरहाल हमें यहाँ रोक दिया गया और आगे जाने की इजाज़त नहीं दे रहे। तो पता नहीं पाकिस्तान को वो क्या बनाना चाह रहे हैं। सर वजूहात आपने पूछी, उनको वजह बताई गई हो आपको? वजह ही तो नहीं बताते। कल से जो है मैं लगा हुआ हूँ कि आप जो है कह रहे हैं कि यहाँ इजाज़त नहीं है, तो ये मुझे रिटर्न में दें कि इजाज़त नहीं है। किस कानून के तहत इजाज़त नहीं है? बगैर गनमैन के जाना चाहते हैं, जो सरकारी इनकी पुलिस है उसके बगैर जाना चाहते हैं, तब भी नहीं जाने। सीएम साहब बार बार कहते हैं कि पूछ के बताते हैं। तो इसकी किससे पूछना होगा इनको सर? पता नहीं यहाँ पर जो है हुकूमत किसकी है। नहीं, अभी जो सिक्योरिटी ऑफिसर है उनसे क्या बात हुई आपके बुजुर्ग की, वो क्या कह रहे हैं? वो मैंने ये ऑफर दी इनको कि चले, आप कह रहे हैं कि मतलब हमारे पास गनमैन हैं और आपके इलाके में जो है बंदूक सिर्फ आप ही फिरा सकते हैं, बाकी किसी को इजाज़त नहीं है। तो हम इस तरह करते हैं कि गाड़ी से उतर के वो भी इस वक्त यहाँ पे पहुँच चुके हैं। इंडिया दिल ये गलत
عمران خان عمران خان نہ وہ باغی نہ غدار قیدی نمبر 804 نہ وہ باغی نہ غدار قیدی نمبر 804 قیدی نمبر 804 نہ وہ باغی نہ غدار قیدی نمبر 804 نہ وہ باغی نہ غدار قیدی نمبر 804 نہ وہ باغی نہ غدار قیدی نمبر 804 قیدی نمبر 804 نہ وہ باغی نہ غدار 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 قیدی نمبر 804 چیمہ کے اگر ہم نے جانا ہے عوام کی پارٹی کے لیے اور اس ملک کے لیے خدمات ہیں، ان کو جس طریقے سے قید کے اندر ڈالا گیا ہے، ہمارا فرض ہے کہ ہم یہاں پہ آئیں، منسٹر صاحب آئیں، ان کے گھر جا رہے ہیں۔ اب کیا کہ بعض علاقے جو ہے وہ نو گو ایریا ہو اور بعض علاقوں پہ ہم جا سکیں۔ کدھر آئیں؟ آئین کا آرٹیکل 15 کیا کہتا ہے کہ ہم کہیں پہ بھی فری جا سکتے ہیں، فریلی موو کر سکتے ہیں۔ یہ جو ہے سلیکٹڈ چیز ہے، دیکھتے ہیں ان شاء اللہ وجوہات کیا بتائی جاتی ہیں؟ کوئی وجوہات نہیں۔ کو اس طریقے سے گیٹ کے اندر ڈالا گیا ہے، ہمارا فرض ہے ہم یہاں آئے کہ منسٹر صاحب آئیں، ان کے گھر جا رہے ہیں۔ اب کیا کہ بعض علاقے جو ہے وہ لوگوں اور بعض علاقے میں ہم جا سکتے ہیں۔ آپ کا قافلہ کیوں روکا میں غلط طرف موڑ دیا اچھا سی ایم صاحب بتائیے گا آپ کا قافلہ کیوں روکا گیا ہے؟ ابھی آپ چل رہے تھے کہاں سے نکلے، آپ کا قافلہ کیوں روکا گیا ہے؟ دیکھیں میں حسان یاسر صاحب کے گھر جا رہا تھا اور عمر سرفراز چیمہ صاحب جو ہمارے اسیران میں آتے ہیں اور ان کو ناحق سزا ہوئی ہے، قید میں ہیں، تو ان کا ادھر جو ہے میرے خیال میں گھر کوئی انہوں نے جو نو گو ایریا بنایا ہوا ہے وہاں پر آتا ہے، اور ادھر روک دیا تھی۔ میں پوچھ رہا تھا ان سے کہ مطلب یہاں پر پاکستان ختم ہو رہا ہے، یہاں سے کوئی دوسرا ملک شروع ہو رہا ہے، تو انہوں نے کہا کہ نہیں یہ پاکستان ہی ہے، لیکن بہرحال ہمیں یہاں روک دیا گیا اور آگے جانے کی اجازت نہیں دے رہے۔ تو وہ پتہ نہیں پاکستان کو وہ کیا بنانا چاہ رہے ہیں۔ سر وجوہات آپ نے پوچھی ہوں، وجہ بتائی گئی ہو آپ کو؟ وجہ ہی تو نہیں بتاتے۔ کل سے جو ہے میں لگا ہوا ہوں کہ آپ جو ہے کہہ رہے ہیں کہ یہاں اجازت نہیں ہے، تو یہ مجھے ریٹرن میں دیں کہ اجازت نہیں ہے۔ کس قانون کے تحت اجازت نہیں ہے؟ بغیر گن مین کے جانا چاہتے ہیں، جو سرکاری ان کی پولیس ہے اس کے بغیر جانا چاہتے ہیں، تب بھی نہیں جانے سی ایم دیا۔ صاحب بار بار کہتے ہیں کہ پوچھ کے بتاتے ہیں۔ اس کی کیا ریزن کس سے پوچھنا ہوگا ان کو سر؟ پتہ نہیں یہاں پر جو ہے حکومت کس کی ہے۔ نہیں ابھی جو سیکورٹی آفیسر ہیں ان سے کیا بات ہوئی آپ کے بزرگوں کی، وہ کیا کہہ رہے ہیں؟ وہ میں نے یہ آفر دی ان کو کہ چلے آپ کہہ رہے ہیں کہ مطلب ہمارے پاس گن مین ہیں اور آپ کے علاقے میں جو ہے بندوق صرف آپ ہی پھرا سکتے ہیں، باقی کسی کو اجازت نہیں ہے، تو ہم اس طرح کرتے ہیں کہ ایک ہی گاڑی میں ہم چلے جاتے ہیں، ہمارے پاس کوئی گن مین بھی نہیں ہوگا، لیکن وہاں پر حاضر لگانی ضروری ہے تاکہ جو غلط طریقے سے سزائیں ہماری لیڈرشپ کو ملی ہیں تو ان کو یہ احساس ہو کہ ہمارے کارکن ہمارے لوگ ہمارے ساتھ کھڑے ہیں، اور وہاں پر ہم کوئی احتجاج کرنے نہیں جا رہے، وہاں پر کوئی جلسہ نہیں ہو رہا، صرف جو ہے وہاں گھر میں حاضری ہوگی اور ہم پھر واپس آئیں گے، لیکن اس کی بھی اجازت نہیں، ایک گاڑی کی بھی اجازت نہیں دے رہے۔ تو مجھے نہیں پتا کہ یہ پاکستان کو کس طرف لے کے جا رہے ہیں، اور ایسا سلوک تو کم سے کم ایک صوبے کے چیف ایگزیکٹو کے ساتھ نہیں ہونا چاہیے، اور مسلسل آج تیسرا دن ہے ہمارا، اور ہمارے ساتھ یہ رویہ ہوتا آ رہا ہے، یہ غلط پیغام دے رہا ہے پورے پاکستان کو، اور اس سے نفرتیں مزید بڑھیں گی۔ اور یہ اصل میں چاہتے ہیں کہ جس طرح شہباز شریف ڈگیوں میں جایا کرتے تھے اور یہ ایکسپیکٹ کرتے کہ ہم کوئی ڈگیوں میں جائیں گے، ہم ڈگیوں میں جانے والے لوگ نہیں ہیں۔